एक एक आदमी को जो पैसा इस मुल्क का लूट के ये बाहर लेके गए हैं वो पैसा वापस लेके आऊंगा। हर महीने 2 दफा प्राइम मिनिस्टर क्वेश्चन टाइम में यहाँ खड़ा होकर लोगों का जवाब दूंगा। बल्कि अगर धरना देना तो हम आपको कंटेनर देंगे, धरना देना। आज 17 अगस्त है। आज से ठीक 2 साल पहले इमरान खान को कौमी असेंबली में पाकिस्तान का 22वां वजीर आजम चुना गया था। 17 अगस्त का दिन मंसूब है इमरान खान के बतौर वजीर आजम पहली तकरीर से, उस तकरीर से जिसे साबुताज करने का खमियाजा मुस्लिम लीग नून आज तक भुगत रही है। 2 साल पहले आज ही के दिन मुस्लिम लीग नून की जानिब से इमरान खान का 40 मिनट का घेराव उन्हें बहुत महंगा पड़ रहा है। 2 साल पहले 17 अगस्त को कौमी असेंबली जाली वजीर आजम के नारों से गूंज रही थी। लीगियों ने वजीर आजम इमरान खान का बोलना महाल कर दिया था। इमरान खान लीगियों के इस रवैये पर तिलमिला उठे थे और तैश में आए इमरान खान का लहजा जारहाना और धमकी आमेज हो गया था। उनकी ऐवान में पहली तकरीर का खुलासा एहतसाब, एनआरओ से साफ इनकार, ऑपोजिशन को कंटेनर की पेशकश, हर माह 2 बार ऐवान में आमद का दावा और इस तब्दीली का वादा था जिसके लिए बकौल खान साहब हमारे अवाम पाकिस्तान बनने के बाद से तरस रहे थे। आज इमरान खान को वजीर आजम बने 2 साल पूरे हो चुके हैं। महंगाई कई गुना बढ़ चुकी है, तरक्की की शरह मनफी में चली गई है, लोगों के कारोबार बंद हो रहे हैं, तेजी से लोग बेरोजगार हो रहे हैं, तनख्वाहदार तबका आमदन और खर्चों में तवाजुन कायम नहीं रख पा रहा है। आज इमरान खान की हुकूमत को 2 साल मुकम्मल होने पर अवाम सवाल कर रहे हैं अवाम कि क्या इमरान खान अपने दावों पर पूरा उतरे हैं? क्या एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड हो रहा है या सिर्फ सियासी मुखालफीन को जेलों में डालकर अपनी जीत का कबल अज वक्त ऐलान किया जा रहा है? फैसले मेरिट पर हो रहे हैं क्या, या अपनों को नवाजने का सिलसिला हुकूमत दर हुकूमत जारी है? ऑपोजिशन को धरने का चैलेंज और कंटेनर की तारीखी पेशकश पर यू टर्न सियासी गुनाह नहीं। क्या इमरान खान की हुकूमत में ऑपोजिशन को इमरान खान तर्ज पर एहतजाज का हक हासिल है? क्या ये सच नहीं कि निहत्ते सियासी कारकुनों के खिलाफ पर्चे काटे जा रहे हैं, उन्हें सलाखों के पीछे धकेला जा रहा है? अपनी पहली तकरीर में अवाम को जिस तब्दीली का ख्वाब दिखाया गया था, आज 2 बरस गुजर जाने के बाद अवाम सरापाए सवाल है। पूछ रहे हैं कि क्या यही थी वो तब्दीली? क्या इसी तब्दीली का वादा था? क्या ये है उस ख्वाब की ताबीर? इन्हीं सवालों के साथ आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। बड़ा मोतबर पैनल आज इस सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किए हुए हैं। मेरे साथ होंगे जी डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, सिटिंग MNA हैं, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हेल्थ है। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। हिना परवेज भट्ट साहिबा हमें ज्वाइन करेंगे, PMLN से, सिटिंग MP हैं। अब से थोड़ी देर में लाहौर स्टूडियोज में मेरे रूबरू होंगी। अखुनजादा चट्टान साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, वन ऑफ द सीनियर मेंबर्स फ्रॉम द ऑपोजिशन बेंचेस, इस्लामाबाद स्टूडियो से मेरे साथ बने होंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, मेहमानों को भी आपसे रूबरू कराएंगे और इन तमाम सवालों के जवाब शायद हमें मिल सके आज की इस नशिस्त में, इस शॉर्ट से ब्रेक के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग को एक दफ़ा फिर से खुशामदीद कहते हैं। ऑनरेबल पैनल डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, हिना परवेज भट्ट साहिबा, PMLN से, अखुनजादा चट्टान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मेरे साथ बने हुए हैं। एज पर द प्रोटोकॉल एंड एज पर द नीड ऑफ द आवर हम हुकूमत से स्टार्ट करेंगे। नौशीन साहब बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। प्रोग्राम के इब्तिदा में मैंने आपको 2 साल पहले की आपकी एक याद, एक मेमोरी रिफ्रेश की, ताज़ा की। इमरान खान साहब की जो तकरीर है, पहली तकरीर ऐसे प्राइम मिनिस्टर, उसके कुछ इख्तबास थे और साथ ही साथ कुछ सवालात मैंने आपके सामने रखे। प्रोग्राम हमारा जामे है, पॉइंटर्स भी मैं कोशिश करूंगी कि आप अगर जामे ही दें तो ज़्यादा बेहतर तरीके से हम इस प्रोग्राम को कैरी कर पाएंगे। 2 साल गुजर गए हैं, आप दूसरों की अकाउंटेबिलिटी की तो बात कर रहे हैं जो कि बिल्कुल होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप भी उतने ही अकाउंटेबल हैं डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा। अब तो आपकी वो 100 दिनों की डेडलाइन जो आपने खुद दी थी, 2 साल की वो डेडलाइन जो आपको एनालिस्ट और हम सारे लोग दे रहे थे कि प्लीज आए हैं, इनको थोड़ा टाइम देने दो, अब तो वो 2 साल की वो डेडलाइन भी गुजर गई। Where are you people standing? अब तो अवाम आपसे सरापा सवाल है, आपसे पूछा जाएगा कि क्या एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड हो रहा है? क्या बार बार
کیا بار بار آپ جس این آر او کا ذکر کر رہے تھے کہ ہم این آر او نہیں دیں گے لیکن پھر بھی ذرا سی آپ کی اتحادی ناراض ہوتے تو ہم نے دیکھا کہ آپ کو این آر او آپ نے دیا. یہ تمام وہ سوالات ہیں جن کا جواب عوام آپ سے پوچھ رہی ہے. دیکھیے جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر احتساب کی آپ بات کریں گی بینش، تو میں سمجھتی ہوں کہ پی ٹی آئی کے اپنے کچھ منسٹرز جو تھے اور پی ٹی آئی کے اپنے کچھ امپورٹنٹ ممبرز جو ہیں وہ بھی اس احتساب کی زد میں آئے ہیں، اور ان لوگوں نے بھی 100 دن جیلیں کاٹی ہیں، اور ان لوگوں نے بھی وہ ساری چیزیں فیس کی ہیں، نیب کی پیشیاں بھی فیس کی ہیں، اور انہوں نے ہر جگہ پر جو ہے وہ اپنا اکاؤنٹیبل اپنے آپ کو ٹھہرایا ہے. انہوں نے اپنی ہر چیز کے لیے جو ان سے سوالات کیے گئے نیب میں اور سارا کچھ انہوں نے ہر چیز کو پرووائڈ کیا ہے. خان صاحب خود کو آپ دیکھیں کہ ان سے کتنے سوالات کیے گئے، ان سے کتنے ڈاکیومنٹس مانگے گئے، اور انہوں نے ہر چیز جو ہے جو ریکوائرڈ تھی وہ انہوں نے پرووائڈ کی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل پی ٹی آئی بھی اسی طرح اکاؤنٹیبل ہے، اور ہمارے بہت سے ممبران جس پہ کوشچن اٹھا ہے انہوں نے جواب دیا ہے. اور نوشین صاحبہ، خان صاحب نے ایک چیز آپ ہی کے ساتھ بنی ہوئی ہوں، لیٹس نیرو اٹ ڈاؤن، ورنہ اس طرح تو پورے سیریز آف شوز گزر جائیں گے. آپ اپنا منشور دے دیں گے. آئی نو آپ بڑی ویل برسڈ ہے، ویل کنیکٹڈ ہیں، آپ نے آنا ہے مجھے منشور دے کر چلے جانا ہے. میں سوال آپ سے کر لیتی ہوں. ہر مہینے خان صاحب نے کہا تھا کہ 2 بار، وچ مینس آفٹر ایوری آلٹرنیٹ ویک وہ نیشنل اسمبلی میں آئیں گے اور کیو این اے سیشن کریں گے. 2 سال ہو گئے، 2 سال میں 2 بار کیا 1 بار بھی وہ یہ نہیں کر پائے. آپ نے کہا تھا کہ احتساب اکراس دا بورڈ ہوگا. ابھی ریسنٹلی، میں زیادہ دور کی بات نہیں کر رہی، ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا مریم نواز صاحبہ جب اپنی نیب پیشی پر جاتی تو کیا ہوا، پتھر، کیمیکل، پتہ نہیں کیا کیا ان پر مارا گیا. کہا یہی جا رہا ہے اور تاثر یہی ہے اپوزیشن کی طرف سے بھی، اور پرسیپشن یہی ہے کہ احتساب اکراس دا بورڈ نہیں ہو رہا. آپ یہ 2 آپ کے جو بڑے سٹانس تھے اس کے اندر حکومت کامیاب 2 سال کے بعد ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے. ان دونوں کو ایڈریس کر دیجئے، پھر میں باقی پینلسٹ کی طرف جاؤں گی. جی، سب سے پہلے تو یہ کہ خان صاحب کا جو اسمبلی میں آنا تھا وہ ظاہر ہے کہ اس کے لیے ہمیں اسمبلی رولز میں ایک امینڈمنٹ کی ضرورت تھی، اور پہلے ہی دن جو ہے وہ امینڈمنٹ جو ہے جب وہ اسمبلی میں پیش کی گئی تو اس پہ سب سے پہلے اعتراض کرنے والے اور اس کو ڈیلے کرنے والے بھی یہی اپوزیشن تھی. ورنہ بالکل علی محمد صاحب نے وہ امینڈمنٹ پیش کی تھی کہ ہم لوگ خان صاحب جو ہیں، کیونکہ آپ کو رولز آف پروسیجر میں امینڈمنٹ لانی پڑتی ہے تو پرائم منسٹر جو ہے وہ پھر تب باقی سوالوں کے جواب دے سکتے ہیں. تو اس کے اندر سب سے بڑی ہنڈرنس خود ہی اپوزیشن بن گئی تھی کہ وہ رول جو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکا. اور دوسرا جو احتساب کی آپ کی مریم نواز زارہ کی بات کر رہی ہیں، تو دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت ان لوگوں کا جو سٹینس ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس چیز کو بڑا ڈراماٹائز کرنا چاہ رہے تھے. وہ مریم نواز کو ایک مظلوم رول دینا چاہ رہے تھے، اور وہاں جو کچھ بھی ہوا، وہ جو ڈراما سٹیج ہوا، وہ ہر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ کس طریقے سے ہوا. میں کچھ اس کے اوپر زیادہ کہوں گی نہیں، وہ بھی ظاہر ہماری ریسپیکٹیبل بہن ہے، مگر یہ بالکل اس طریقے کی پکچر نہیں تھی جس طرح کی سمجھی جا رہی ہے. وہ ایک ڈراما سٹیج کیا گیا تھا. پتھر کہاں سے آئے، کس کی گاڑیوں میں سے نکلے، کون اس چیز کی تیاری کر کے آیا، میں سمجھتی ہوں ہم سب جانتے ہیں اس چیز کو. تبدیلی کا عوام کو انتظار تھا، تبدیلی تو آئی ہے، یہ میں بڑے وثوق سے کہہ سکتی ہوں، اور ہم سب جتنے بھی پینلسٹ یہاں پر موجود ہیں، ایون میرے کیمرہ مینز بھی، ایون میرے پی سی آر کی جتنی ٹیم ہے، وہ سب مانتے ہیں کہ تبدیلی آئی ہے. یہ ڈیبیٹیبل ہے کہ جو تبدیلی ہے وہ پازیٹیو تبدیلی ہے کہ نیگیٹو تبدیلی ہے. اخنزادہ چٹان صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں، ہنا پرویز بٹ صاحبہ بھی. اخنزادہ چٹان صاحب کی طرف جاؤں گی. چٹان صاحب، مجھے پتا ہے آپ ان کے اوپر جواب دینا چاہیں گے، آپ کتھارسس کرنا چاہیں گے. کتھارسس کا حق رکھتے ہوئے میرے سوال کا جواب دے دیجئے. پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ چٹان صاحب بہت بری ہو رہی ہے. مطلب آج جس طریقے سے آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ جو سلوک رکھا گیا، جس طریقے سے کارکنان کو، ایم این ایز کو، سٹنگ پارلیمنٹیرینز کو جانے کی اجازت نہیں تھی، بہت شوقت تھا، خاردار تارے تھی پوری اسلام آباد کے گرد. تو مجھے آصف علی زرداری صاحب کا انٹرویو کے اندر جو حامد میر صاحب کو دیا ہوا تھا، وہ ایک کچھ جملہ یاد آیا جب انہوں نے کہا اس نیب کی کیا اوقات، اس نیب کی کیا مجال کہ مجھے بلائیں، پھر کچھ ایسا کریں گے، پھر ان کو میرے قدموں میں بیٹھنا پڑے گا اور پھر بات چیت کرنی پڑے گی. آج تو آپ کو وہ جملے بھی یاد آتے ہوں گے اور نیب کی اصل پاور بھی یاد آتی ہوگی. کیوں چٹان بھائی ایسا ہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ پہلے بار نہیں ہے کہ نیب ہمیں بلا رہی ہے. یہ نیب بنا ہی پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے تھا. یہ احتساب الرحمان تھا، پھر مشرف آ گیا، اس سے پہلے صدر اسحاق. یہ لمبی ہسٹری ہے. ابھی یہ تو ابھی مشرف کے دور میں اور یہ پی ٹی آئی کے دور میں یہ مسلم لیگ نون والے رگڑے میں آ گئے، ورنہ اس ملک میں احتساب کے نام پہ جو انتقام ہو رہا ہے اس کا شکار تو ہمیشہ سے پاکستان پیپلز پارٹی ہوا ہے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہمیں ادارے نہیں بلا رہے ہیں، ادارے کے پیچھے جو لوگ ہیں وہ ہم کو بلا رہے ہیں.
ہم نے کوئی کرپشن نہیں کیا. اگر کوئی کرپشن کیا ہوتا تو 11 سال میں اس میں کوئی ثبوت آ جاتا. 11 سال ہم کو جیلوں میں رکھا. ابھی تک ایک چیز ہم پہ ثابت نہیں ہوا. ہمارا جرم آئینی پاکستان ہے. ہمارا جرم 18ویں ترمیم ہے کہ ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم 18ویں ترمیم کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم صوبائی حقوق کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ کس طرح کا احتساب کا ادارہ ہے؟ یہ آپ دیکھ لیں. پہلے تو ہم کہہ رہے تھے کہ یہ احتساب کا ادارہ نہیں, یہ انتقام کا ادارہ ہے. اچھا. پھر اس کے بعد نون کا دیکھ لیں کہ وہ اس کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. آپ جا کے پی ٹی آئی کے اپنے حلیم خان کا اور یہ جن لوگوں پہ نیب کے کیسز ہے اس کا آپ دیکھ لیں کہ وہ نیب کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں. مختلف اوقات میں مختلف جسٹس صاحبان نے جو ہائی کورٹ کے, جو سپریم کورٹ کے, انہوں نے نیب کے بارے میں کیا کہا ہے؟ یہی کہا ہے کہ یہ انجینئرنگ کے لیے بنا ہوا ادارہ ہے, یہ احتساب کا ادارہ نہیں ہے, نہ انہوں نے کبھی احتساب کیا ہے. اگر یہ احتساب کا ادارہ ہوتا تو 2 سال ہو گئے عمران نیازی صاحب کو ایک بار تو ہیلی کاپٹر کیس میں بلاتے, ایک بار نہیں بلایا. معلوم جبا کیس کہاں گیا؟ پی آر ٹی کے جو کرپشن ہے وہ کہاں چلا گیا؟ اس طریقے سے جو آٹے کا, چینی کا رپورٹیں آ جاتے ہیں لیکن کوئی نوٹس نہیں لیتے. جہانگیر ترین کو کیوں نہیں رکا گیا؟ مفرور قرار دیا یہ نواز شریف صاحب کو, تو ابھی تک جہانگیر ترین کو کیوں مفرور قرار نہیں دیا؟ کیا اس کے اکاؤنٹ چلیں سب کی باری آ جائے گی نا چٹان بھائی. نیب کا یہ اپنا ثواب دیدہ, اپنا پروگیٹو ہے, وہ کس کیس کو پہلے پکڑتے ہیں کس کو بات کو. ابھی تو شروعات ہوئی ہے. لیکن چٹان بھائی میرے کچھ سوالات ہیں, میرے ساتھ ذرا بنے رہیے. میرے کچھ سوالات ہیں. بلاول صاحب کو جب اس پوری ایپیسوڈ کے بعد میں سن رہی تھی, بڑے سیریس الیگیشنز بلاول صاحب نے لگا دیے. مطلب آپ کی ساری باتیں سن کے اور آصف علی زرداری صاحب کا جو سٹانس رہا ہے ریسنٹ پاسٹ میں, وہ گھبراتے نہیں ہیں. جب ان کو جیل بھی لے کے جایا جا رہا تھا پہلے کچھ عرصہ پہلے, تو وہ لوگوں کو ویڈیو آئی, وہ لوگوں کو کہتے جسٹ چل گائز, جسٹ چل, مطلب یہ ان کے الفاظ تھے. لیکن اب میں دیکھ رہی ہوں کہ جس طریقے سے بلاول صاحب اپنا ایگریشن دکھا رہے ہیں, اور آپ نے بھی ابھی پروگرام میں بھی بیٹھے ہوئے آپ نے اس کو نتھی کر دیا بڑی آسانی سے 18ویں ترمیم کے ساتھ. بھائی کس نے آپ پر دباؤ ڈالا؟ کس نے آپ کو کہا؟ جس طرح آج بلاول صاحب یہ کہہ رہے تھے, نہیں سوال مکمل ہونے دے, وہ کہہ رہے تھے لائن پر لانے اور اسکرپٹ فالو کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے. نوشین حامد صاحبہ میرے ساتھ موجود ہیں, حکومت کا نمائندہ میرے ساتھ موجود ہے, لائیو ٹیلی ویژن پر آپ بیٹھے ہیں. مجھے آپ سیدھا بتا دیں کس نے دھمکی دی, کس کی لائن آپ کو ٹو کرنے کو کہا جا رہا ہے؟ جی بینش آپ مجھے بات سنیں. آج جو کچھ ہوا اسلام آباد میں, جس طرح کی یہ دارالخلافہ کو خاردار تاروں میں بدل ڈالا, ہر جگہ پہ ناکے لگائے, مجھے پتہ ہے میں تھا کہ ہمارے ساتھ کیا کیا ہوا ہے. اس کے باوجود کہ ہم نے لوگوں کو نہیں بلایا, ہم نے کہا کہ صرف ہمارے وکلاء پیش ہوں گے اور ہمارے جو پارلیمنٹیرین ہیں. آپ مجھے بتائیں کبھی ڈکٹیٹر کے دور میں بھی کسی وکیل کو عدالت جانے سے منع کیا ہے؟ اور یہ تو حقیقت ہے کہ ہمارے خلاف جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ہم آئین کے ہمارا ایک ریڈ لائن ہے, اس کو ہم کراس نہیں کرنا چاہتے. ہم 18ویں ترمیم پہ کوئی سمجھوتا نہیں کرنا چاہتے. لوگ 18ویں ترمیم پڑے ہوئے 18ویں ترمیم پہ چٹان بھائی کون کہہ رہے سمجھوتا کریں؟ یا پھر معاملہ 18ویں ترمیم کا ہے, یا پھر معاملہ یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب انسمنیبل ہو جائیں, آصف علی زرداری صاحب کو کوئی ہاتھ بھی نہ لگائے, ان کو بلایا ہی نہ جائے, ان سے پوچھا ہی نہ جائے؟ نہیں, بالکل بلائے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی بلائے, لیکن کراس دی بورڈ احتساب کرے, سب کو بلائے. ہم تو کہتے ہیں کہ جج کا بھی احتساب ہونا چاہیے, جرنیل کا بھی ہونا چاہیے, جرنلسٹ کا بھی ہونا چاہیے, اور ہمارا بھی ہونا چاہیے. لیکن اگر آپ اس کا نہیں کرتے اور صرف ہمارے خلاف انتقامی کارروائی کرنا چاہتے ہیں, تو پھر بھی ہم ہمیشہ عدالتوں کے سامنے پیش ہو جاتے ہیں. ہم کبھی عدالتوں سے بھاگی نہیں ہے, ہم عدالتوں سے لڑی نہیں ہے. ہم عدالتوں میں اپنے کیس ضرور لڑتے ہیں, لیکن عدالتوں کے ساتھ ہم لڑتے نہیں ہیں. لیکن آپ اس ملک کو مذاق تو نہیں بنائے کہ یہ جمہوری ملک میں آپ جگہ جگہ خاردار تارے لگا کہ آپ کیا چھپانا چاہتے ہیں؟ عدالت میں لوگوں کو نہیں چھوڑ رہے ہیں. آپ کی کیا چوری ہیں جو لوگوں کے سامنے آ جائیں گی؟ کیا یہ دہشت گردی کا کیس ہے جو آپ اور وکلاء کو نہیں چھوڑ رہے ہیں؟ خدا را آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب وکلاء عدالتوں میں نہیں جائیں گے تو پھر کون جائیں گے؟ آج وکلاء کے ساتھ جو بدتمیزیاں کی ہیں اور وکلاء کو رکائے اور وکلاء کو تو چھوڑ دے, وہی وکلاء کو جو کوسا صاحب ہے جو ہمارے زرداری صاحب کا کیس لڑ رہے ہیں ان کو نہیں جانے دے رہے تھے. تو کیا یہ جمہوریت ہے؟
کیا یہ اسلام آباد ہے؟ یہاں پہ ساری دنیا کا میڈیا ہے، یہاں پہ ساری دنیا کے سفارت خانے ہیں، دنیا میں پاکستان کا کیا امیج بنے گا؟ لوگ کیا کہیں گے کہ یہ کس طرح کا ملک ہے؟ تو یہ تو بالکل عدالتوں کا آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں، تمام سیاسی پارٹیوں کا بشمول پی ٹی آئی کے ممبرانوں کا، کہ یہ سب تسلیم کر رہے ہیں کہ نیب کا جو ادارہ ہے یہ تو احتساب کا ادارہ ہے نہیں، یہ تو انتقام کا ادارہ ہے، اس کو تو توڑنے کے لیے، سیاسی تنظیموں کو توڑنے کے لیے اپنے لوگوں کو صحیح ہے جی. واپس آؤں گی سر، واپس آؤں گی. آج بڑے آپ سے سوالات کرنا چٹان پہ، ویسے بھی آپ بڑے عرصے کے بعد ذرا کوارنٹین سے باہر نکلے ہیں. ہیرا پرویز بٹ صاحبہ السلام علیکم. آئی ویلکم یو ٹو دی کنورسیشن. باقی سب باتیں اگین آپ کے کتھارسس کا رائٹ آپ کے پاس موجود ہے، پر سوال کرنے کا حق میرے پاس ہے. پی ایم ایل این کا بیانیہ آج تو میں کہوں کہ اگر ستیہ ناس ہو گیا تو کچھ غلط نہیں ہوگا. یہ کسی عام بندے نے نہیں کیا، حکومت نے بھی نہیں کیا. دس از کمنگ فرام دا اسلام آباد ہائی کورٹ. اسلام آباد ہائی کورٹ نے آج نواز شریف صاحب کی بیل کے بارے میں سوالات اٹھا لیے کہ بھئی انیشلی آپ کو 8 ہفتے کی بیل دی گئی تھی، اس میں جو بھی ایکسٹینشن تھی وہ پنجاب گورنمنٹ نے کرنی تھی. آپ نے ایکسٹینشن کے لیے درخواست دی ہوئی ہے لیکن فیصلہ نہیں آیا، اور اگر کورٹ کی مانے اور اگر لیگل ٹرمز کی مانے تو انفارچونیٹلی مطلب نواز شریف صاحب تو اشتہاری ایبسکانڈر ہو گئے. یہ کیا ہو گیا آپ کے ساتھ؟ دیکھیں، پہلے تو میں آپ کی جو آپ نے کتھارسس والی بات کی تو اس سے میں سٹارٹ کروں گی کہ بینش 2 سال گزر گئے ہیں، تبدیلی آئی ہے، بہت تبدیلی آئی ہے. ایسے نہیں ہم کہہ سکتے تبدیلی نہیں آئی. اور تبدیلی کس سینس میں آئی ہے؟ چینی چوری ہوئی ہے، ابھی چینی 100 روپے پر کلو ہے. آٹا چوری ہوا ہے، بلکہ آٹا غائب ہی ہو گیا. 100 لاکھ گھر بننے تھے، جو اب یہ ہوا ہے اس تبدیلی میں کہ جن کے پاس گھر ہے وہ بھی غائب، ختم ہو گئے. 1 کروڑ نوکریوں کی جگہ 50 لاکھ گھر، لوگ بے روزگار ضرور. 1 کروڑ نوکریوں کی جگہ ان امپلائمنٹ جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، 50 لاکھ لوگ جو ہے نا بے روزگار ہو گئے. ہیلتھ سیکٹر میں دیکھیں، کوئی 2 سالوں میں یہ ہماری نوشین صاحبہ بھی موجود ہے، یہ بتا دیں مجھے کہ پنجاب میں کون سا نیا ہاسپٹل بنا ہے؟ بلکہ جو فری میڈیسنز تھیں یا فری ٹیسٹ ہوتے تھے ہمارے ٹائم میں وہ بھی ختم ہو گئے ہیں. تبدیلی آئی ہے. ایجوکیشن کا بجٹ کٹ ہو گیا ہے، پیف کی پیمنٹ نہیں ہوئی. تبدیلی آئی ہے، ڈیولپمنٹ کا بجٹ کٹ ہو گیا. یہ تو آپ کو بھی پتا ہے کہ ابھی پٹیشن آئی ہوئی تھی جرنلسٹ کی، جو جرنلسٹ نے 30 جرنلسٹ نے سائن کیا تھا، فیمیل جرنلسٹ نے، کہ پی ٹی آئی کا ٹرولنگ جو ٹویٹر کے لوگ ہیں وہ ان پہ پرسنل اٹیک کرتے ہیں، اور یہ انہوں نے حکومت سے درخواست کی تھی کہ پلیز اس پہ کوئی ایکشن لیں. تو تبدیلی یہ ضرور آئی ہے کہ میڈیا کی رائٹ ٹو اسپیک جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. پھر بجلی مہنگی ہو گئی ہے. یہ ہمارا ٹاپک نہیں ہے نا، آپ تھوڑی ڈیویٹ ہو گئے، عوام کی بات کریں. ہم جرنلسٹ اپنے لیے لڑ لیں گے، آپ فکر نہ کریں، آپ ہماری فکر نہ کریں، آپ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں. یہ جتنے تینوں سیاستدان بیٹھے ہوئے ہیں پلیز نتھنگ پرسنل، لیکن تینوں پولیٹیکل پارٹیز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس بھی ملا لو، ان میں سے کسی کو بھی رتی بھر جرنلسٹ کی اور آزادی صحافت کی پرواہ نہیں ہے. پیریڈ. آگے بڑھ. میں نے ریزولوشن جمع کرائی ہے، پنجاب میں سٹیپ لیا ہے، سندھ میں شرمیلا فاروقی نے کرایا ہے. تو جو آپ کے دور میں ہوتا رہا اس کا کیا ہوگا؟ ہمارے دور میں سوشل میڈیا کو ریگولائز کرنے کا سارا بل انیشیٹ انوشا رحمان صاحبہ نے نہیں وہ شروعات کی تھی. چھوڑ دیں، بات کر رہی ہوں کہ سائبر کرائم کا بل کون لایا کل تک میں نے سائبر کرائم کی راہ کس نے دکھائی تھی؟ انوشا رحمان صاحبہ نے. تو اچھی بات پی ایم ایل این نے اس میں تو ریگولیشن بل آپ لائے، امپلیمنٹ وہ کر رہے ہیں. اب پھر آپ کے لیے آسان ہے کہ ہم اس کو چھوڑ دیں. میں نے ریزولوشن پڑھی، میں نے اس ریزولوشن کو لائیو بھی کیا، لیکن میرے ساتھ یہ ٹاپک نہیں ہے. صرف پی ایم ایل این نے انیشیٹو لیا ان کے لیے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ انفلیشن دیکھ لیں، جی ڈی پی جو ہے وہ 5.8 سے -0.4 چلا گیا. تبدیلی اس میں آئی ہے. انفلیشن ریٹ 9%، فوڈ انفلیشن 25%. احتساب کی بات کر رہے ہیں تو احتساب کا ادارہ ایک جگہ، احتساب کا ادارہ جو ہے وہ مریم نواز شریف پہ قاتلانہ حملہ کرنا شروع ہو گیا. یہ ضرور تبدیلی آئی ہے. ریاست مدینہ میں شراب کا لائسنس بکنا شروع ہو گیا، یہ ضرور تبدیلی آتی ہے. ڈالر کی پرائسز بڑھ گئی ہے، انفلیشن ہو گیا، انپلائمنٹ ہو گیا. اب میاں صاحب کی شاہد، اب میں آپ کو بتاتی ہوں آپ کے اسٹیٹس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی. 2 سال سے آپ جو اگر آج کی خبر دیکھ لینا، بہت جو نیوز پیپرز ہیں اس میں یہ لکھا ہوا ہے. دیکھیں، اس سے پہلے لندن میں کرونا تھا اور کرونا کی وجہ سے میاں صاحب جو ہیں وہ اپنے ٹیسٹ اور وہ ساری چیزیں نہیں کروا سکے، ٹھیک ہے. اگر آپ آج کی بھی خبر دیکھیں نا، 5 6 7 8 نیوز پیپرز میں آپ کو شیئر بھی کروں گی، میاں صاحب کا طبی معائنہ ہوا ہے، ان کا بلڈ ٹیسٹ ہوا ہے، ان کی ایک وین 90%، ہارٹ کی مین وین 90% بلاکڈ ہے. تو اس کی وجہ سے بتائیں، یہ آپ پنجاب حکومت کو بتائیں کیونکہ آپ نے پنجاب حکومت سے توسیع لینی تھی. میں بالکل وہی کہہ رہی ہوں. اس حکومت کی تو انٹینشنز ویسی بہت خراب ہے میاں صاحب کی. آپ
2 दिन तक 3 दिन पहले तक तो शहबाज गिल की जो झूठी ट्वीट्स या वीडियोस थी वो देख रही थी। कल तो शहबाज गिल ने हाँ बिल्कुल करेंगे, हम कर रहे हैं। जब ये अदालत, ये आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बड़े सीरियस रिमार्क्स हैं, आई डोंट नो कि वेदर यू आर अंडरस्टैंडिंग दिस और नॉट। दिनेश, जो कोर्ट ने हमारे से सवाल पूछे हैं ना, उसका हम जवाब कोर्ट में देंगे, बिल्कुल। दैट इट विल गो इनटू कोर्ट। वन सेकंड चीज, जो यहाँ के लिए मियां साहब की तबीयत, ही इज नॉट वेल, उनका तिब्बी मुआयना हुआ है, उनकी 90% वेन ब्लॉक्ड है और उनको हॉस्पिटलाइज होना है। इससे पहले बिकॉज ऑफ कोरोना ही कुडंट गो, और उनकी रिपोर्ट्स जो है ना, अच्छा, आज की डिस्कशन से ही 2 सवाल निकल रहे हैं। एक सवाल ये है कि तब्दीली बिल्कुल आ गई है, पॉजिटिव आई है तब्दीली, नेगेटिव आई है, दिस इज डिबेटेबल। और एक और जवाब जो मुझे PMLN की तरफ से आज मिल गया है कि इमरान खान साहब की परफॉर्मेंस का जवाब वो टेलीविजन प्रोग्राम्स और टॉक शोज में देंगे, लेकिन अपने से रिलेटेड सवाल का जवाब वो कोर्ट्स में देंगे। नौशीन हामिद साहिबा, आप तो यहाँ पे जवाब देंगी, रेलेवेंट जवाब देंगी। एक और सवाल है आपकी 2 साल की परफॉर्मेंस या अकाउंटेबिलिटी से रिलेटेड, क्योंकि अब आपसे सवाल किए जाएंगे और मेरिट पर किए जाएंगे। आपका ही ये क्लेम है कि झूठी रिपोर्ट्स की बिना पर नवाज शरीफ साहब को बाहर भेजा गया। आप तो इसी की ही अकाउंटेबिलिटी इनसाइड योर पार्टी कर लें मैडम, यहीं से एग्जाम्पल शुरू कर दीजिए। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि पिछले दिनों मरियम नवाज की दिखा रहे थे उनका बयान कि उन्होंने कहा कि मेरे फादर को फौरी तौर पे बाहर जाने की जरूरत है, क्योंकि पहले उनका एक ऑपरेशन होगा, उसके कुछ दिनों के बाद उनका दूसरा ऑपरेशन होगा, उसके कुछ दिनों के बाद उनका तीसरा ऑपरेशन होगा, इसलिए उनका इलाज जो है वो बहुत लॉन्ग टर्म है और महीनों के ऊपर मुहित है। मगर हम ये देख रहे हैं कि जितनी सीरियसनेस वो बीमारी की बता रही थी, उसके अंदर तो कोरोना और नो कोरोना तमाम हॉस्पिटल की इमरजेंसीज खुली थी, तमाम हॉस्पिटल्स की ऑपरेशन थिएटर्स खुले थे। तो ये एक्सक्यूज करना कि कोरोना की वजह से वो इतनी सीरियस बीमारी जो मरियम नवाज साहिबा ने बताई थी उसका इलाज उन्होंने नहीं कराया, तो दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। और बाकी ये कि वो मैं समझती हूँ कि अकाउंटेबिलिटी तो जाहिर सी बात है कि अब होगी, क्योंकि उनसे बार बार उनकी रिपोर्ट्स मांगी जा रही है कि लेटेस्ट रिपोर्ट्स जमा कराएं, वो सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। तो ये नवाज शरीफ साहब को मेरा ख्याल है कि अब उनको वापस आ जाना चाहिए, क्योंकि अगर 80% या कुछ आर्टरीज ब्लॉक नहीं आ रहे वो वापस, फॉर एग्जांपल साहिबा अभी मरियम बीबी एक नैब कोर्ट की पेशी पे गई है, पूरी हुकूमत हिल गई है। मियां साहब कॉफी का कप पीते हैं तो पूरी पंजाब हुकूमत हिल जाती है। तो सोच रहे मियां साहब जब वापस आएंगे तो आपकी हुकूमत का क्या होगा? कोई हुकूमत नहीं हिलती है। मरियम नवाज की पेशी से गवर्नमेंट को क्या फर्क पड़ा है? बिल्कुल कोई फर्क नहीं पड़े, और ना ही उनकी कॉफी के कप से कोई फर्क पड़ता है। मगर दिस शोज के वो किस तरह से गलत बयानी करके नौशीन साहिबा, लग नहीं रहा कि नवाज शरीफ साहब अनकरीब वापस आएंगे। जब तक उनका इलाज नहीं होता तो पंजाब हुकूमत क्या करेगी? वो बिल्कुल सेटिस्फैक्ट्री है। आप देखें कि कोविड के जमाने में जब बड़ी बड़ी सुपर पावर्स की जो इकोनॉमीज हैं वो कोलैप्स कर गई हैं, यूके जैसे मुल्क की इकोनॉमी कोविड से पहले भी 1.9 था जीडीपी। बिफोर कोविड 2019 एंड ऑफ बजट वाज 1.9 जीडीपी संभली रही है, और हम लोग बाकी मुल्कों के मुकाबले में हमारा ग्राफ जो है इकोनॉमी का बहुत बेहतर रहा है। और आज इसकी फिच रेटिंग ने जो है वो भी इसकी स्टेबल आउटलुक का जो उन्होंने अपना वर्जन दिया है, मूडीज को उन्होंने एंडोर्स किया है उसकी रिपोर्ट को, तो इकोनॉमी ने तो टेक ऑफ कर लिया। इकोनॉमी पाकिस्तान की बहुत बेहतर है और यही बेसिस है। जब इकोनॉमी स्टेबल होगी तो बाकी इंडिकेटर्स जिसका आप जिक्र कर रही हैं वो सारे ऑटोमेटिकली जो है वो इम्प्रूव कर जाएंगे, और कुछ अरसे के अंदर ये अवाम की रिलीफ की सूरत में आपको नजर आना शुरू होगा। इस वक्त पावर सेक्टर में जितने रिफॉर्म्स हो रहे हैं और जिस तरह IPPs के साथ सारे मायदे जो हैं वो रिविजिट किए गए हैं और बिजली को सस्ता किया जा रहा है, जैसे ही 2 दिन पहले कहा कि बिजली जो है वो नवाज शरीफ साहब की वजह से आई सारी है, महंगाई जो है उसके ऊपर रिफ्लेक्शन आएगी और चीजें जो है दुरुस्त होनी शुरू हो जाएंगी। ये पावर सेक्टर को तो कभी किसी ने छेड़ा ही नहीं था। आप लोगों के किए हुए गलत मायदे जो है उसको आज तक आवाम भुगत रही है। तो इन सारी चीजों के ऊपर PTI गवर्नमेंट जो है वो फोकस कर रही है, और इंशाल्लाह इवेंचुअली दिस विल लीड टू रिलीफ ऑफ द पीपल। ओके, आई एम श्योर आपको समझ आ गई होगी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मैं डिस्कशन आगे लेके जाऊंगी चट्टान साहब से। ऑब्वियसली सिंध इनकी माँ जैसी है, इसके ऊपर हम सवाल करेंगे। आज हमें जो CM सिंध हैं वो भी काफ़ी एग्रेसिव मूड में नजर आए। विल बी बैक इन अ बिट शॉर्टली।
ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। सीधी बात बीनिश सलीम के साथ देखने के लिए। नौशीन हामिद साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अखुनजादा चटान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, हिना परवेज भट्ट साहिबा PMLN से मेरे साथ मौजूद है। चटान भाई, ये सेगमेंट मैं आपसे आगाज करना चाहूंगी। सबसे पहले तो मुझे बताएं कि सिंध के अंदर आज जो तमाम बातें वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने की हैं, बड़े एग्रेसिव टोन में की हैं। ये बताया जा रहा था कि किस तरह से उनके क्या पावर्स हैं, और जो मुराद अली शाह साहब हैं वो किसी भी तरीके से अपनी एग्जीक्यूटिव पावर शेयर नहीं कर रहे हैं। ये बावर किया गया, ये क्लियर किया गया। लेकिन उससे पहले एक मिनट आ जाए, वीकेंड के ऊपर जो आप लोगों की एक एक्सटेंसिव मीटिंग हुई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PTI एंड MQM विद द NDMA चेयरमैन एवरीथिंग, किस बात के ऊपर आप लोगों ने अपना सेम जो ओपिनियन है वो शेयर किया सिंध और कराची को लेकर के? पहले तो वो बता देना वो क्या मोटी मोटी बातें थी, और किस तरह आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बैठ गए, उस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो कि आपके ऊपर इतने ज्यादा इल्जामात लगाती रही है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम। देखिए जी, हम तो बहैसियत अपोजिशन भी और बहैसियत हुकूमत भी, जहाँ पे हमारा हुकूमत है, जहाँ पे हम अपोजिशन में, हमने हमेशा से कहा है कि हम हर एक के साथ बैठने के लिए तैयार है। हमारे किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है। मुल्क के मसाइल हल के लिए, पाकिस्तान के मसाइल हल हो, पाकिस्तान के पब्लिक के मसाइल हल हो, इसके लिए हम किसी के साथ भी बैठने के लिए तैयार हैं। जहाँ तक कराची का मसला है, हमने बार बार कहा है, सिर्फ कराची के लिए नहीं पूरे मुल्क के लिए कह रहे हैं कि हमारे जो मसाइल है ये एक शख्स की, एक पार्टी के हल करने की नहीं है। अच्छा। उसको सारे जब हम मिल बैठ के तो ये मसाइल हल कर सकते हैं। जहाँ कराची का ताल्लुक है तो वहाँ पे 21 MPs PTI के हैं, वहाँ पे 13 MNAs PTI के हैं, वहाँ से एक गवर्नर PTI का है, वहाँ से एक सदर कराची से PTI का एक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, वफाकी वज़रा है। लेकिन वो सारा मलबा डालते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर। तो हमने हमेशा से कहा है कि कराची के मसाइल सिर्फ हमारे हल होने की नहीं है। हम जितना भी कोशिश करें इसमें हर तो एक हल क्या अपना निकला हिस्सा उस डालें। मीटिंग का? आप लोगों ने MQM के किस बात पास के ऊपर एग्री किया? आपने PTI के साथ किस बात पे एग्री किया? और फिर आप कह रहे हैं आप हर एक से बात भी करना चाहते हैं, तो फिर हमें CM साहब ने आज आके क्यों बताया कि जी वो अपनी एग्जीक्यूटिव पावर किसी से शेयर नहीं करेंगे? अगर किसी के दिमाग के अंदर कोई खुन्नास आ गया तो उसको क्लियर कर दें, ऐसे ख्यालात अपने दिमाग में ना डालें। मीटिंग में बात क्या हुई थी आपकी PTI के साथ? देखिए, हमारा तो यही बात हुई थी कि हम सारे मिलके इसमें MQM के साथ बल्दियाती सिस्टम में, और बाकी मैंने आपको PTI का बता दिया कि उनको भी मैंडेट है, गवर्नर है, सदर है, फेडरल मिनिस्टर है, MPs है, MNAs है, कि हर एक अपना हिस्सा डाले ताकि हम कराची के मसाइल मुकम्मल तो हल नहीं कर सकते लेकिन इसमें कोई कमी ज़रूर ला सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप सूबे के इख्तियारात ले लें, आप चीफ मिनिस्टर के इख्तियारात छीन ले। आप चीफ मिनिस्टर के साथ मिलके ये सारे काम करें, और आपने वक्तन फवक्तन इनकी MPs के, इनके MNAs के, इनके फेडरल मिनिस्टर्स के बयानात सुनिए कि कभी वो गवर्नर राज की बात कर रहे हैं, कभी कहते हैं कि कराची को आप फेडरल के हवाले कर दें। हालांकि जब अटॉर्नी जनरल की वजाहत आ गई, तरमीम के बाद हालांकि इनिशियली अटॉर्नी जनरल साहब ने खामोश रहना ही गनीमत जाना और रूमर्स को हवा मिलती रही, लेकिन जब अटॉर्नी जनरल साहब की जब वजाहत आ गई कि आईनी ऑप्शन का मतलब गवर्नर राज या कोई और ऑप्शन नहीं था, और उससे पहले CM साहब अपना कथारसिस कर चुके थे, अपनी एग्जीक्यूटिव पावर का बता चुके थे, तो फिर तो मसला खत्म हो जाता है। मैं आगे बढ़ूंगी आप ही के साथ। जब आप, मैंने कुछ अरसे से देखा है चटान भाई, आप लोग ना बड़ा सिंध कार्ड खेल रहे हो। या 18वीं तरमीम कोई अदालती मामला होता है तो आप 18वीं तरमीम आगे पेश कर देते हैं, अगर कोई सिंध की बात होती है तो आप ये कहते हैं, जैसे अभी ये रिसेंटली आज भी कहा गया कि भाई सिंध हमारी माँ जैसी है, सिंध के टुकड़े हुए तो हमें अच्छा नहीं लगेगा। आप पाकिस्तान की क्यों नहीं बात करते? अगर सिंध माँ जैसी है तो पाकिस्तान क्या है? फॉर दैट मैटर जो पंजाब की आप बात क्यों नहीं करते? वैसे सिंध माँ जैसी है, सिंध के टुकड़े हो गए तो अच्छा नहीं लगेगा, पंजाब के टुकड़े हो गए तो अच्छा लगेगा। पंजाब माँ जैसा नहीं है, पाकिस्तानियत कहाँ गई इसमें? जी देखिए बेनिश, हम पूरी पाकिस्तान की बात करते हैं, हम कश्मीर की बात करते हैं, हम बलूचिस्तान की बात करते हैं, हम पुख्तनख्वा की बात करते हैं। पुख्तनख्वा में तो हमारा हुकूमत नहीं है, लेकिन जब भी हमारा चेयरमैन स्पीच करते हैं तो वो कहते हैं कि 18वीं तरमीम के मुताबिक पुख्तनख्वा के जो पैसे बन रहे हैं उनको दे दे ताकि वो लोग अपने लोगों की खिदमत करें। बलूचिस्तान की जो हक है वो इसको दे दे। हम कह रहे हैं कि अगर सूबे कोई बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल बनाए, सूबे बनाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन आइन में इसके लिए तरीक़ाकार है कि आप सूबाई असम्बली में बिल लाए और आप उसको पास करें,
اور جو پراپر طریقہ ہے اس طریقے سے اگر آپ صوبے بنانا چاہتے ہیں تو بنائیں. لیکن اگر ایک صوبہ وہ یہ کام نہیں کرنا چاہتے ہیں, وہ صوبے نہیں بنانا چاہتے ہیں, تو آپ زبردستی وفاق اور یا ڈنڈے کے زور پہ یہ نہیں کر سکتے ہیں. اور آئین اور قانون میں اس طرح کا کوئی ہے نہیں, لیکن یہ لوگ کر تو نہیں سکتے ہیں. لیکن یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے, ہم کراچی کو علیحدہ کر جب دیں آپ گے, کو کبھی پتا ہے کہتے کہ ہیں ہم نہیں اس کر کو وفاق سکتے کے حوالے کر اور دیں گے. آپ کو تھریٹ کرنے کے لیے یہ کہتے ہیں, تو آپ پھر کیوں تھریٹنڈ ہوتے ہیں اور کیوں ری ایکشن دیتے ہیں؟ خیر جی, نوشین حامد صاحبہ, دیکھیں تو سب آپ سے پہلے تو ان آج سے کہے کہ جو کام آپ کر نہیں سکتے اس کے لیے آپ کہتی کیوں ہیں؟ آپ کا کام یہ ہے کہ آپ وفاق کو مضبوط کریں. آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ وفاق کو توڑے. آپ کا کام یہ نہیں ہے. وفاق کیا ہے؟ صوبوں کا نام ہے پاکستان, اور وفاق نام ہے پختونخوا کا, صوبہ سندھ کا, بلوچستان کا, آزاد کشمیر کا, پنجاب کا. اس کا نام وفاق ہے. اگر صوبے کمزور ہو جاتے ہیں تو خود بخود جو ہے وہ وفاق کمزور ہو جاتا ہے. تو حکومت کا چاہیے, ان کے فیڈرل منسٹر کو چاہیے, کیوں اس طرح کے بیانات دے میں خرم رہی شیر زمان صاحب کو سن رہی تھی, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بھئی عوام کی خاطر ان کو آخر کڑوا گھونٹ پینا پڑ گیا, ان کو پیپلز پارٹی کو ایک اور موقع دینا پڑ گیا. بھئی کیا کڑوا گھونٹ آپ نے پی لیا؟ کیا سیٹل ہوا میٹنگ میں؟ کیا ایسا ہو گیا؟ کس بات کے اوپر آپ کی نیگوسیشنز ہوئی کہ ٹھیک ہے جی ناؤ دس از دا پوائنٹ جہاں سے اب آپ ایک دوسرے کی لیگ پولنگ نہیں کریں گے اینڈ ول ورک فار دا بیٹرمنٹ آف کراچی یا سندھ؟ کیا ہوا؟ دیکھیے جی, اس وقت میں سمجھتی ہوں کہ کراچی کے عوام کے مسائل بے تحاشا ہیں, اور چونکہ وہ ہمارے ملک کا سب سے بڑا شہر ہے, ہمارا سب سے بڑا میٹروپولیٹن سٹی ہے, جہاں پر مطلب کہ ایک ہب ہے ہمارا بزنس کا, کامرس کا, تو ظاہر ہے ان کے مسائل کے حل کے لیے تو سب کو اکٹھا بیٹھنا ہی ہے. اور فیڈرل گورنمنٹ کا جو رول ہے وہ میں سمجھتی ہوں بہت اچھی طرح ادا کر رہی ہے, اور وہ کوئی ڈفرینسیشن نہیں کر رہی کسی بھی فیڈریٹنگ یونٹ میں باقی صوبوں کے مقابلے میں. وہ کسی بلکہ ابھی آپ یہ دیکھیں کہ جو احساس پروگرام کووڈ کے تحت جو احساس پروگرام کی ڈسبرسمنٹ ہوئی تھی فنڈز کی, تو سندھ کا پاپولیشن کے حوالے سے جو شیئر تھا وہ کوئی اباؤٹ 23-24% بنتا تھا, مگر جو شیئر ان کو ملا that was more than 31%. تو چونکہ وہاں کی ریکوائرمنٹ زیادہ تھی, وہاں سے اپلیکیشن زیادہ آئیں, تو بالکل فیڈرل گورنمنٹ نے اس کو یہ نہیں سوچا ہے, انہوں نے اس کی شیئر سے زیادہ اس کو دیا کیونکہ اس صوبے کو ضرورت تھی. اسی طرح اگر آپ صحت کارڈز کا کہتے ہیں, بات سنیں بینش, ایک منٹ, یہ نوشین صاحبہ کو دنیا کا نہیں پتا کہ دنیا کس طرف جا رہی. نہیں چٹان بھائی, میں آپ کے پاس آتی ہوں, ان کو ان کا موقف مکمل کرنے دیں. 163 ارب روپے چٹان صاحب, میں آپ کے پاس آؤں گی, ان کو موقف تو پورا کرنے دیں, پچھلی سال ان کو موقف پورا کرنے دیں, میں آپ کے پاس آؤں گی. کہہ رہی ہے نا, بینش غلط کہہ رہی ہے. اب بات سنی بینش, 163, اس کو پتا ہونا چاہیے کہ 163 ارب روپے فیڈرل گورنمنٹ نے پچھلے سال کے روکے ہیں, اور 129 ارب کا ابھی تک لگایا. یہ کہہ رہی ہے کہ صوبوں کو انہوں نے بہت زیادہ پیسہ دیا ہے, اس کو پتہ نہیں ہے, اس کو سمجھا دی. اسی طرح کووڈ کی جو سچویشن آئی, جو وہاں پر لیبارٹریز کی ضرورت پڑی, جو ٹیسٹنگ کٹس کی ضرورت پڑی, جو پروٹیکٹیو گیئر کی ضرورت پڑی, وہ این ڈی اے میں ایک فیڈرل ادارہ تھا, اور اس نے اپنا حق جو تھا فیڈرل گورنمنٹ کے ہونے کا پوری طرح ادا کیا, اور سندھ گورنمنٹ کو انہوں نے تمام چیزیں جو ہیں وہ اسی طرح اس گورنمنٹ کے ساتھ پرووائڈ کی جس طرح کے پی کے کو اور پنجاب کو پرووائڈ کی گئی ہیں. تو میں سمجھتی ہوں وفاق جو ہے جی اوکے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. جی چیتان بھائی جلدی سے ایڈ کریں, مجھے ہنا سے بات کرنی ہے. جی یہ بینش, یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم کوئی غلط بات کریں تو آپ ہمیں روکتے ہیں, لیکن کوئی اور بھی غلط بات کرے تو آپ اس کو روکتے نہیں ہیں. نوشین نے ابھی کہا کہ سندھ گورنمنٹ کو حد سے زیادہ دیا ہے. 163 ارب جو ہے وہ پچھلے سال کے رکھ کے فیڈرل گورنمنٹ نے, وفاق نے, اور اس سال 129 ارب کا پھر سے کٹ لگایا ہے. 160 ارب کا جو کراچی کے ساتھ عمران نیازی نے خود, جو یوٹرن کا بادشاہ ہے, جو ہر بات پہ یوٹرن لیتا ہے, انہوں نے خود اعلان کیا تھا کہ میں کراچی کو ان کے ڈیولپ کرنے کے لیے 160 بس کر دیں چٹان بھائی, وہ بس کر دیں. آپ بھی شوز کا اتنا ایگریشن دکھاتے ہیں, کریکٹ آپ نے کر دیا نا, ہو گیا. اب آپ کہہ رہے یو ٹرن لیتا ہے, ہر جگہ پہ تو آپ حکومت کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, قانون سازی کرنی ہو حکومت کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, سندھ کا مسئلہ سالو کرنا حکومت کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. نہیں بیٹھیں گے تو کون سی آفت آ گئی تھی؟ سر ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, اچھی بات ہے کہ اگر پھر بیٹھ جاتے ہیں. جب عمران خان صاحب اپوزیشن میں تھے 2013, 2014, 2015, کوئی بھی پریزیڈنٹ آ رہا ہو کسی دوسرے ملک کا,
कोई भी प्राइम मिनिस्टर आ रहा हो, बैठते थे आपके साथ? नहीं बैठते थे ना। इनसे ऑपोजिशन ही करना सीख लें अगर और कुछ नहीं सीखना तो, है ना परवेज बख्श का? अभी तक वो तो मुझे सिलेक्टेड है, status- वो तो किसी और के लिए सियासत एंड कर पे फिर रहे ये हैं, बात हम आ तो जाती अवाम है। के लिए सियासत कर रहे हैं, ना हमको तो कहें। सिलेक्टेड के साथ नहीं जोड़ो। चलो शाबाश। वो तो कहाँ धरनी से उठ के कहाँ गया था, आपको नहीं सर पता? मैं नहीं जोड़ रही हंस-हंस के कहाँ पे गया आपको, था? आप उस पार्लियामेंट हम तो का अवाम हिस्सा के लिए हैं, सियासत अपनी करते हैं। मर्जी से ओथ लिया, अपनी मर्जी से बैठते हैं सेशंस के अंदर, अपनी मर्जी से मीटिंग्स में बैठते हैं, अपनी मर्जी से आप मुशावरत करते हैं, अपनी मर्जी से आप हर किस्म की तरमीम करते हैं। ये मैं नहीं कह रही हूँ, आप खुद अपने आप को जोड़ते हैं उनके साथ। अच्छा पीएमएलएन लेफ्ट आउट है भाई, मुझे पीएमएलएन का बहुत बड़ा मुद्दा है सर, उसका भी जवाब लेने की इजाजत दे दें। स्टेटस बता दें हिना साहिबा पहले मुझे नवाज शरीफ साहब का कि क्या है आफ्टर फेब्रुअरी है, क्या मतलब? इज ही एन एब्सकॉन्डर, इज ही एन इश्तिहारी, व्हाट टू डू, हाउ टू गो अबाउट? मुझे बताएं, फिर मैं हुकूमत से भी पूछूंगी कि क्या करना क्या मियां साहब का। देखिए पहले तो मैं इस जो अभी आप डिबेट करी थी उसमें थोड़ा ऐड करना चाहूंगी कि ये जो आप कह रही हैं इमरान खान साहब यू टर्न लेते हैं, बिल्कुल लेते हैं यू टर्न। नो आई एम नॉट सेइंग दैट, ही इज सेइंग दैट। वो बिल्कुल आप Don't सही put कह his रहे words in my हैं, mouth. इमरान खान साहब यू टर्न लेते हैं, लेकिन पीएमएलएन या पीपीपी पार्टीज हमेशा जहां भी नेशनल इंटरेस्ट की बात हो ना, हमेशा कोशिश करती हैं कि वो अपना हाथ पिटाएं। फॉर एग्जांपल जैसे आपने कहा बात की कि चाहे ये अर्दगान के टाइम पे इमरान खान साहब और पीटीआई वाले वॉकआउट कर दी थी, ये दे वर नॉट इन द सेशन बट वी वर देयर इन द जॉइंट सेशन एट देयर टाइम। इसी तरह एफएटीएफ की आपकी तो बात हो मजबूरी भी या है ना? कोरोना की बात हो, आपकी तो मजबूरी भी है, आपके पास चॉइस है। देखिए डू यू नेशनल रियली थिंक सो? लेट्स बी ऑनेस्ट, हमारे पास बहुत चॉइस, क्या choices हैं? बहुत चॉइस, तो वो choices नजर क्यों हमने नहीं आ रही? आपको पहले दिन से आपको पता शौक है ये जब torture हमारे बर्दाश्त पास करने बड़ी का? पार्टीज थी जो कह रही थी कि आप पार्लियामेंट में ही ना हो, ये सिलेक्टेड हुकूमत है, हम भी मानते हैं सिलेक्टेड हुकूमत है, लेकिन हमने कहा कि चलो इनको मौका देते हैं। हमें पता था कि अगर इनको मौका देंगे तो ये खुद अपने बोझ पे नीचे गिरेंगे। लोगों को कैसे पता चलेगा? इनको सियासी शहीद नहीं बनाना चाहते हम। इन लोगों को कैसे पता चलेगा कि इकोनॉमी को 5.8 से 0.4 पे कैसे लेके जाते हैं? बड़े यूटर्न मास्टर इनको सियासी शहीद नहीं बनाना चाहते, खुद सियासी जहां शहीद नेशनल बन सकते इंटरेस्ट हैं। की बात होती है ना, हाँ। देखिए जहां अगर हम मुल्क के पाकिस्तान की तरक्की के लिए या अवाम की राइट्स के लिए शहीद भी बने हैं तो कोई बात नहीं। अगर हमारे लोग पोलिटिकली विक्टिमाइज भी हो रहे हैं, अवाम के लेकिन लिए end of the day, democratic पाकिस्तान या अगर constitution हमारे में ऑपोजिशन खड़ा लीडर नहीं भी बोलते तो कोई बात नहीं, पार्लियामेंट में आकर के कोई सख्त तकरीर नहीं भी करते तो कोई बात नहीं करनी It's चाहिए, okay ना? बिल्कुल भैया 100% करनी चाहिए। एंड आई थिंक ये बच्चों तो को आप भी पढ़ाना नहीं, तो है। आप बिलीव करेंगी कि हमारे सारे पीएमएलएन के लोग, शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ साहब, मरियम औरंगजेब, एवरीवन इज वोकल। बिल्कुल शहबाज ठीक। शरीफ साहब हैड कोरोना, बिल्कुल ठीक। तब वो बिल्कुल ठीक। थोड़े साइड पे, लेकिन बिल्कुल बाकी ठीक। सब देव डूइंग एग्रेसिव बिल्कुल ठीक। opposition। तो बिल्कुल मैं उस ठीक। बात पे करना चाह रही हूँ कि जो आपने एक सिंपल बात की, लेकिन दे आर नॉट द डिसीजन मेकर्स, द डिसीजन मेकर ऑफ द पार्टी इज योर प्रेसिडेंट, व्हिच इज in every democratic अनफॉर्चुनेटली इज द ऑपोजिशन लीडर ऑफ आवर नेशन, एंड द डिसीजन मेकर इज आपके ताहयात कायद जो कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब है, जिनका स्टेटस मुझे क्लियर नहीं है। एंड आई एम रियली कंसर्न्ड, मैं बड़ी कंसर्न्ड हूँ, इसलिए तो मैं पूछ रही हूँ कि क्या करना है मैं आपको भाई? फरवरी के बाद कोई अपडेट ही नहीं है, हुआ क्या? मैं हाँ आपको जी बता रही फरवरी के बाद, पहले मैं ये पॉइंट कंप्लीट कर जी, कर लें 2013 में मियां नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है, तब भी सिंध का भी प्रोविंस था, बलूचिस्तान भी था, केपी के था। आपको पता है एक प्राइम मिनिस्टर या फेडरल हुकूमत को मेक श्योर करना चाहिए कि आप बाकी प्रोविंसेस को ऑटोनमस काम करने दो। अब ये जो आपने भी बात की, मैं ये बताती हूँ शायद इन लोगों ने ये डिसाइड किया हो पीटीआई के उन स्पोक्स पर्सन ने कि फैसल वाडा साहब, अली जैदी और इमरान इस्माइल थोड़ी देर के लिए चुप कर जाएंगे इस इशू में और सियासत नहीं खेलेंगे, शायद ये डिसीजन लियो। मैं सिर्फ ये कह रही हूँ, कोरोना में आपने देखा था कि फेडरल गवर्नमेंट ने किस तरह पुट डाउन किया था, टोटली पुट डाउन किया था। तो इस तरह नहीं होता, फेडरल गवर्नमेंट जो भी सूबों में प्रोविंसेस हो उनको मेक श्योर करना चाहिए कि उनको काम करने दे। और आप सिंध की बात करके सिंध का कार्ड, मैं कहती हूँ पंजाब को देख लें, हमारे वजीर आला साहब से अगर आप ये सवाल कर लेना कि आपको अदाकारा कौन सी पसंद है, तो वो जवाब भी बताते हैं कि मैं इमरान खान साहब से पूछ के बताऊंगा। तो हम तो अपने यहाँ जो पंजाब के वजीर आला साहब है वो तो अपनी किसी राइट्स के लिए नहीं बोल सकते। तो अगर चले सिंध में मुराद अली शाह साहब है, वो अच्छी रेस करे तो आई थिंक वेल एंड गुड, उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, वो वोट से जीते हैं। चले भाई चट्टान साहब, इन्होंने तो मुराद अली शाह साहब की तारीफ कर दी। अब मियां साहब का स्टेटस बता दें, मैंने नौशीन साहिबा से भी फिर पूछना है। कोरोना की वजह से उनके जो ही वाज एट द हाउस, नहीं मुझे बताएं, आपको पंजाब हुकूमत की तरफ से कोई जवाब आया है? पंजाब हुकूमत ने बताया कि वो एक्सटेंशन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, या वो मुस्तरद जो फरवरी में उन्होंने मुस्तरद की थी अभी तक वही मुस्तरद देखिए हमारी तो जितनी भी होप्स है कोप हुकूमत से तो बिल्कुल कोई होप नहीं है, इनकी तो वैसी इंटेंशंस थी। हमारी होप सुप्रीम कोर्ट से ही होगी और हाई कोर्ट से हम उनके पास ही जाएंगे।
जी नौशीन हामिद साहिबा, फरवरी में दे पीपल पुट अ रिक्वेस्ट टू यू, आप लोग उस रिक्वेस्ट को डिक्लाइन कर चुके हैं. अब देन अगेन ऑन करंट अफेयर्स शोज जब कोई कॉफी पीते तस्वीर आती है, कुछ इस तरह की चीज होती है, मामला थोड़ा गर्म होता है तो उसके ऊपर कुछ बयानबाजी नजर आती है, लेकिन व्हेन इज द एक्शन हैपनिंग? आप लोग बेसिकली इस चीज को परसू कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, ताकि अवाम को पता चले कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का स्टेटस क्या है? ये तो आप पे ट्रस्ट बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, आप बताइए. जब नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे तो इनके तमाम जो PMLN के लोग हैं वो बार बार यही कहते थे कि जी वो सिर्फ इलाज कराने गए हैं और उनको फौरी इमरजेंसी इलाज की जरूरत है और उसके फौरन बाद जो है वो वापस आ जाएंगे, मगर उनकी वापसी के तो कोई आसार जो है वो दूर दूर तक नजर नहीं आ रही. ये इन्हीं लोगों की कमिटमेंट है, इनके सीनियर लीडर्स की कमिटमेंट थी कि वो वापस आएंगे. जाहिर है कि पंजाब हुकूमत जो है वो बार बार उनसे उनकी रिपोर्ट्स मांग रही है या उनकी कोई ऑथेंटिक रिपोर्ट जो है वो सबमिट कराएं, जिसको वो अभी तक कोई ऐसी कन्विंसिंग किस्म की रिपोर्ट जिसमें ये हो कि वाकई उनको कोई ऐसी सीरियस बीमारी है जिसका इलाज पाकिस्तान में नहीं हो सकता और उनका बिल्कुल ऐड कर लूं कि बिनेश अभी नौशीन साहिबा आप बिल्कुल सही कह रही हैं. मियां साहब की लेटेस्ट रिपोर्ट जो है वो पंजाब हुकूमत को सबमिट हो जाएंगी. उनकी अभी जो तिब्बी मुआयना हुआ है उसकी जो अभी हुआ है और उसकी बेसिस पे उनको कहा गया कि आप हॉस्पिटल में एडमिट हो इवन इन लंदन. तो दोज रिपोर्ट्स विल बी सबमिटेड टू द पंजाब गवर्नमेंट और पंजाब गवर्नमेंट को चाहिए कि मियां साहब को इजाजत दे. नून लीग मियां साहब को वापस नहीं लाना चाहते, वी नो द रीजंस. चलें ठीक है, उनकी तबीयत की नासाजी है और अभी यहाँ पे कोई पॉलिटिकल इतना एक्शन भी नहीं हो रहा, लेकिन मुझे लग रहा है कि पीटीआई भी कीन नहीं है मियां साहब को वापस लाने के लिए. आप सिर्फ डराना चाहते हैं, थोड़ा सा थ्रेट कर लेंगे, लेकिन आई डोंट थिंक सो यू पीपल आर कीन टू ब्रिंग हिम बैक. जी फाइनल कमेंट्स दे दीजिए नौशीन साहब, आई हैव टू रैप अप, हरी अप. नहीं देखिए जी, इसको बिल्कुल इसको लीगली इस मैटर को टेकअप किया जाएगा. जाहिर है कि ये सारा लीगल मैटर है और वो अपनी एक खास कोर्ट के उसके थ्रू बाहर गए हैं, तो अगर उन्होंने कोई कन्विंसिंग रिपोर्ट ना भेजी तो पीटीआई डेफिनेटली जो है वो एक्शन देगी. रिपोर्ट्स दी जाएंगी PMLN की तरफ से, वो लीगली मैटर को टेक अप किया जाएगा. सो लेट्स सी व्हाट द फ्यूचर होल्ड्स फॉर ऑल ऑफ अस एंड स्पेशली फॉर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब. मुझे इतना पता है कि इंशाल्लाह ताला सब कुछ ठीक रहा तो टुमारो सेम टाइम सेम चैनल में आपसे मुलाकात करूंगी. मेरे तीनों पैनलिस्ट का बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए. आई विल सी यू ऑल टुमारो. प्लीज फीडबैक जरूर दीजिएगा. अल्लाह हाफिज.